इस खबरनामे को पेश करदा अलमन्नान ज्वेल्स शालीबंडा हैदराबाद। अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद खलीलुज़्ज़मा आप तमाम का MKD चैनल में खैर मक़दम करता हूँ। आइए नाज़रीन नज़र डालते हैं आज के कुछ ख़ास खबरों पर। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहर के मौजूदा हालात को देखते हुए आए दिन जराइम बढ़ते हुए जराइम को देखते हुए, जैसे कि कत्ल और नशा वगैरह, जो आदि लोग जो सड़कों पर घूम रहे हैं, और आए दिन अभी जैसा इत्तला मिली कि एक महीने में 18 कत्ल हो चुके हैं। तो इन तमाम चीज़ों को देखते हुए ऑल इंडिया सूफी सज्जादा नशीन काउंसिल की जानिब से एक मुहिम का आगाज़ कर रहे हैं। आज से कत्ल और नशे के ख़िलाफ़ इस्लाह माशरा, जिसका नाम रहेगा मुहिम का, जिसके अंदर तमाम ये उलमा जो आपके सामने मौजूद है, इन तमाम का ताउन रहेगा साथ में, जिसमें काबिल ज़िक्र हज़रत मौलाना सैयद शाह औलिया हुसैनी मुर्तज़ा पाशा अब्दुल्ला क़ायदे अहले सुन्नत, और मौलाना अहमद नलबंदी साहब शान दक्कन, और हज़रत सैयद कलीमुल्ला हुसैनी काशी पाशा साहब, हाँ, मौलाना अहमद बावज़ीर साहब, मौलाना ख्वाजा शुजाउद्दीन इफ्तिखारी साहब, मौलाना हाफिज़ मुज़फ़्फ़र हुसैन खान साहब और मौलाना खुसरो बियाबानी साहब, इन तमाम हज़रात का ताउन साथ में रहेगा इंशाअल्लाह। और अल्लाह करम से ये तमाम लोग की एक मुत्तफ़िक़ा एक फ़िक्र, सबकी राय एक ही राय है कि इस मुहिम का जो है आगाज़ किया जाए और गली गली एक अच्छा मैसेज दिया जाए। तो इस सिलसिले में आज एक पोस्टर रिलीज़ भी किया जा रहा है, और इसके बाद आगे के तफसीलात आपको तमाम उलमा बताएंगे इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औ फसादिन फिल अर्दि फकअन्नमा क़तलन नासा जमीआ वमन अहयाहा फकअन्नमा अहयन नासा जमीआ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला अपने मुक़द्दस कलाम कुरान मजीद के ज़रिए से बंदों को इस बात से आगाह कर रहा है कि अगर कोई ज़मीन में बग़ैर किसी सज़ा के नाहक क़त्ल करता है, किसी एक का क़त्ल करता है, तो गोया कि वो एक क़त्ल नहीं, क़तलन नासा जमिया, पूरे मुआशरे का क़त्ल है। वमन अहयाहा, अगर कोई किसी एक की जान बचाता है तो वो एक की जान नहीं, फ़कअन्नमा अहयन नासा जमिया, वो पूरे मुआशरे की जान बचाता है। तो इससे पता चल रहा है कि कुरान ने मुकम्मल तौर पर क़त्ल व गारतगरी की मुखालिफत की और उसे पूरे मुआशरे की तबाही व बर्बादी का सबब बताया। इसीलिए आज जो क़त्ल व गारतगरी का सिलसिला हमारे शहर हैदराबाद में चल पड़ा है, मामूली चीज़ों पर, छोटी छोटी बातों पर किसी का नाहक क़त्ल कर देना, बग़ैर किसी जो है उसको बात किए कि बग़ैर कोई उसको बड़ों के मामलात में, मशवरे में, बातचीत में लाए के अपने तौर पर जाहिलाना इक़दाम उठा लेना, किसी का भी क़त्ल कर देना, गोया कि ये ना समझे कि वो सिर्फ किसी एक का क़त्ल कर रहा है, बल्कि वो पूरी मुस्लिम मुआशरे का क़त्ल कर रहा है, पूरी इंसानियत का क़त्ल कर रहा है। तो ऐसे वक्त में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमको ये हुक्म दिया है कि उलमाए कराम, दानिशवरान कौम मिल्लत, कौम के क़ाइदीन, कौम के रहनुमा, कौम के रहबर इस वक्त उठे और इन नादानों, इन जिहालत की राह पर चलने वालों और इन अपनी हद से आगे तजावुज कर जाने वालों के कान पकड़े, इनको समझाएं, इनको सिखाएं, इनको बतलाएं कि तुम्हारी इन नाज़ेबा हरकतों की वजह से पूरा मुआशरा, पूरी मिल्लत इस्लामिया दुनिया में बदनाम हो रही है, जलील ख्वार हो रही है। ये वो हैदराबाद है जिसको मदीनतुल औलिया कहा जाता है। ये औलिया का शहर है, इल्म का शहर है,
اللہ کے نیک محبوب بندوں کا شہر ہے، بڑی بڑی خانقاہیں، بڑی بڑی جامعات یہاں موجود ہے۔ آپ کو ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ حیدرآباد دکن یہ وہ شہر ہے جس میں اسلام آج سے تقریباً 800 سال پہلے حضرت بابا شرف الدین صاحب قبلہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے ذریعے بھیجا گیا، اور اس دکن کی زمین پر جامعہ کی شکل میں ہندوستان ہی نہیں بلکہ ہندوستان، پاکستان، سری لنکا، بنگلہ دیش، افغانستان کے تمام ممالک کو آپ کھنگال لیں تو اس میں جو سب سے زیادہ قدیم جامعہ ہے اس مدرسے کا نام جامعہ نظامیہ ہے، اور یہاں پر بڑے بڑے اکابر اولیاء اللہ آرام فرما رہے ہیں۔ ایسے شہر کے اندر چند جاہل لوگ، چند نازیبا حرکتیں کرنے والے کچھ ایسی حرکتیں کر کے گزرتے ہیں جس کی وجہ سے پوری ملت اسلامیہ بدنام، پورا معاشرہ بدنام، شہر کا نام بدنام۔ آج پورے ملک میں حیدرآباد کے نام کو ان قاتلوں نے متاثر کر دیا ہے۔ ایک طرف قتل و غارت گری کا سلسلہ ہے، دوسری طرف سود کا کاروبار انتہائی عروج پر پہنچ چکا ہے۔ غریبوں، یتیموں، بے کسوں، بے سہارا لوگوں کو سود کے نام پر لوٹا جا رہا ہے، حتیٰ کہ اس وقت پورا شہر شرمسار ہو گیا جب ایک شخص نعوذ باللہ پیسے کے نام پر عورتوں کے عریانیت والے ویڈیوز بنا رہا تھا، ننگے ویڈیوز بنا رہا تھا۔ تو اب شہر حیدرآباد میں اور ہماری ریاست تلنگانہ میں اگر ان جرائم کو، اس فساد کو، اس بربادی کو اگر روکنا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسلامی معاشرتی نظریے کے حساب سے ہمارے پاس دو چیزوں کا بہت اہم طریقے سے اس پر ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ پہلی چیز ہے کہ علماء کرام، دانشوران قوم ملت، قائدین اور رہنما عوام کو اس بات سے مکمل طور پر آگاہ کرے کہ یہ وہ کتنا بڑا جرم کر رہے ہیں، کتنی بڑی جو ہے جہالت کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے پورا معاشرہ بدنام ہو رہا ہے، ذلیل و رسوا ہو رہا ہے۔ قتل و غارت گری کے تعلق سے، سود کے تعلق سے اس بات پر مکمل طور پر تمام مساجد کے ائمہ، خطبہ، علماء اپنے اپنے تقاریر میں، خطبات میں، بیانات میں، جلسوں میں، جلوس میں عوام الناس کو، بالخصوص نوجوان نسل کو اس بات پر آمدہ کرے، آگاہ کرے۔ کیونکہ آج دیکھا جا رہا ہے محلے میں اگر کوئی ایک جگہ لڑائی ہو جاتی ہے، ایک نوجوان فون کرتا ہے، 10 نوجوانوں کو بلاتا ہے، وہ دوسری پارٹی جو اگینسٹ ہوتی ہے وہ 10 نوجوانوں کو بلاتے ہیں۔ یہ گروپ اور گینگ ٹائپ میں جو قتل و غارت گری کا، دنگے اور فساد کا سلسلہ چل پڑا ہے، اس کے لیے خاص طور پر علماء کرام نوجوان نسلوں کو جمعہ کے بیانات میں اور اپنے واعظ و نصیحت میں مکمل طور پر متنبہ کرے، ان کو آگاہ کرے اس کے عذابات سے، اس کے وعید سے، اور اس کے متعلق اللہ تعالیٰ کے دردناک عذابات، رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث۔ کیونکہ ہماری نوجوان نسل کو معلوم ہونا چاہیے قتل کرنا تو بہت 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 بڑا گناہ ہے، اس زمین پر اس سے بڑا گناہ کچھ اور نہیں ہو سکتا۔ جبکہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر کوئی مسلمان ظلماً کسی مسلمان کا گلا پکڑ لیتا ہے، قتل کی تو بات دور کی ہے، رسول اللہ کہتے ہیں کوئی مسلمان کسی مسلمان کا ظلماً گلا پکڑ لیتا ہے تو آقا فرماتے ہیں بروز محشر میں اس کی شفاعت نہیں کراؤں گا، میں اس کی شفاعت نہیں کراؤں گا، یعنی کہ اس کے اوپر جنت حرام ہو چکی ہوگی جو کسی مسلمان کا ظلماً گلا پکڑ لے۔ پھر اس کے بعد اب دوسری صورت یہ ہے اس جرائم کو روکنے کی کہ قانون کو سخت کیا جائے۔ ہم ہمارے قانون کے جو ذمہ دار حضرات ہیں ان سے مؤدبانہ التماس کرتے ہیں کہ قانون کو سخت کیا جائے۔ قانون میں نرمی کی وجہ سے بھی ان لوگوں کے دلوں میں ہمت بڑھتی جا رہی ہے۔ یہ بڑی آسانی کے ساتھ 17، 18 سال، 20 سال، 25 سال کے بچے آج جو ہے قتل و غارت گری میں مبتلا ہو رہے ہیں، قاتل بن رہے ہیں، زندگیاں برباد ہو رہی ہے۔ کیونکہ جب یہ قتل کرتے ہیں تو یہ بھی برباد ہوتے ہیں، ان کی آل و اولاد بھی برباد ہوتی ہے، ان کا خاندان بھی بدنام ہوتا ہے، ان کے کاروبار بھی متاثر ہوتے ہیں، ان کی تجارتیں بھی تباہ ہوتی ہے۔ تو ایسی صورت میں اسلام نے کیا کیا؟
دیا. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اسلام نے جو قانون دیا وہ قانون نافذ کیا جائے، بلکہ اسلام کی ایک حکمت بتلانا چاہتا ہوں قرآن کے حوالے سے، تاکہ پتا چلے کہ اسلام نے ان قاتلوں کے تعلق سے جو سخت پنجہ کسا ہے، قانون بنایا ہے، ہم کو بھی چاہیے کہ ہم اتنا سخت قانون نہ بنائیں تو کم سے کم اتنا تو سخت قانون بنائیں کہ قتل کرنے سے پہلے قتل کرنے والوں کے دلوں میں ہیبت پیدا ہو، ڈر پیدا ہو، خوف پیدا ہو، اور وہ قتل کرنے سے بچے رہیں. تو اب یہ دیکھیے اللہ رب العزت اپنے مقدس کلام قرآن مجید سورہ مائدہ میں ارشاد فرماتا ہے انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے ہیں، قتل و غارت گری کے ذریعے سے، ڈکیٹی کے ذریعے سے، لوگوں کے اوپر ظلم و زیادتی کے ذریعے سے، لوگوں کا مال لوٹنے کے ذریعے سے، یا عامیانہ طور پر قتل و غارت گری کے ذریعے سے جو لوگ فساد مچاتے ہیں، اسلامی قانون میں اللہ رب العزت نے یہ کہا ان یقتلوا، ان کو قتل کر دیا جائے. قتل کا بدلہ قتل. مگر ہم اتنا بڑا قانون نہیں بنا سکتے تو کم سے کم ایسا قانون تو بنائیں ان کو ڈر تو بیٹھے کم سے کم. اب کئی نوجوانوں سے ہم خود اپنے کانوں سے سنیں کہا ہوتا جی 3 مہینے بیٹھ کے آ جائیں گے، ہم 3 مہینے بیٹھ جائیں گے، ہو جاتا 3 مہینے کے بعد تو آئی جائیں گے نا. تو یعنی کہ اس کے دل میں قتل کی جو سزا ہے وہ اس کے دل میں سے وہ خوف نکل گیا. پھر اب اس کے بعد قرآن کہہ رہا ہے، اللہ رب العزت فرماتا ہے اگر اس کا قتل نہیں کرتے او یصلبوا، اس کو پھانسی دیا جائے یا اس کو پھانسی دی جائے، وہ نہیں کر سکتے، او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، یا پھر اس کے ہاتھوں کو یا اس کے پیروں کو اس کے مخالف سمت سے کاٹ دیا جائے. یہ تیسرا ہے. پھر اس کے بعد فرماتے ہیں او ينفعوا من الارض، یا پھر ان کو شہر بدر کر دیا جائے، ملک سے نکال کے ان کو پھینک دیا جائے. ان کو ایسے وطن میں اپنے اس ملک میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے جو ایسے گندے جرائم کرتے ہیں. اسلام میں اتنا سخت قانون ہے. تو اسلام نے یہ سخت قانون کی وجہ سے اس کے اثرات دیکھے گئے ہیں کہ اسلامی جہاں بھی مملکتیں اس زمانے میں تھی قتل و غارت گری بہت کم ہوا کرتی تھی. تو میں ادباً گزارش کرتا ہوں کہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اسلامی قانون بناؤ، یا پھر میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ایسے قانون جو ہے تم بھی قتل کے جو ہے فسولیوں پہ لٹکاؤ، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کم سے کم قانون میں کچھ ایسی جو ہے سختی لائی جائے تاکہ قتل کرنے والوں کے دل میں خوف پیدا ہو، ہیبت پیدا ہو. پھر اس کے بعد فرمایا جاتا ہے اللہ رب العزت کہتا ہے ان کو یہ اتنے سخت سزائیں کیوں دی گئی؟ اس لیے دی گئی ذالک لہم خزی فی الدنیا، تاکہ وہ دنیا میں ذلیل و خوار ہو، تاکہ وہ رسوا ہو، تاکہ وہ شرمسار ہو، تاکہ ان کو پتا چلے کہ وہ کتنا بڑا جرم کر رہے ہیں. اللہ کہتا ہے یہ تم دنیا میں کر دو، آخرت میں میں ان کو دیکھوں گا. اللہ کہہ رہا ہے ان کی سزا دنیا میں بھی ہے، آخرت میں بھی. آخرت میں کیا سزا ہے؟ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان کو دردناک عذاب آخرت میں دیا جائے گا، سخت ترین عذاب آخرت میں دیا جائے گا. اس لیے میرے بھائیوں میں بالخصوص حیدرآباد کے نوجوانوں سے گزارش کرتا ہوں، میرے بھائیوں اللہ کے واسطے یہ قتل و غارت گری کر کے اپنی معاشرے کو تباہ مت کرو، اپنے شہر کا نام خراب مت کرو، اپنی آخرت کو برباد مت کرو، اللہ کے عذاب کے مستحق مت بنو. بس ایک آخری بات عرض کر دیتا ہوں کہ بعض عذابات، بعض گناہ ایسے ہیں اللہ تعالیٰ جن کے عذاب کو دنیا میں روک دیتا ہے صرف آخرت میں دیتا ہے، صرف آخرت میں اس کے عذاب دیے جاتے ہیں. لیکن بعض عذابات ایسے ہیں جن کو اللہ، بعض گناہ ایسے ہیں جن کے عذاب دنیا میں بھی دیے جاتے ہیں، آخرت میں بھی دیے جاتے ہیں. ان میں سب سے بدترین درجے کا گناہ ہے قتل و غارت گری کرنا، ناحق کسی کا خون کر دینا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ گلے کاٹ دینا، جان لے لینا. یہ جو ہے اتنا بدترین درجے کا گناہ ہے. دنیا میں بھی اس کی سزا دی جائے گی،
आखिरत में भी सजा दी जाएगी। लिहाजा नौजवानों, बिलखुसूस कारोबारी मामलात करने वाले नौजवानों से मेरे अदबन इल्तिमास है, अल्लाह के वास्ते ऐसा काम मत करो जिसकी वजह से मुआशरा बदनाम हो, शहर बदनाम हो, रियासत बदनाम हो, मुसलमान बदनाम हो और इस्लाम के नाम पर उंगलियां उठाने वालों को आसानी से मौका मिल जाए कि वो हमारे इस्लाम को और हमको बदनाम करने की साजिश में कामयाब हो। लिहाजा नौजवानों से ख्वाहिश है इस कत्ल गारतगरी को रोकें, ये गंदी सोहबतें छोड़ें और दीन की तरफ रग़बत करें, अल्लाह और उसके रसूल को राजी करने की कोशिश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, काबिल मुबारकबाद है सूफी सज्जादा नशीन काउंसिल और उसके चीफ कोऑर्डिनेटर वहीद पाशा साहब दामद बरकातहुमुल आलिया, जिन्होंने ये मुहिम का आगाज़ फरमाया है। और अल्हम्दुलिल्लाह आप हज़रात देख रहे हैं कि यहाँ पर शहर के मौज़ूज़ तरीन शख्सियतें, जिनको शहर सुनता है, हिंदुस्तान सुनता है, दुनिया सुनती है, ऐसे स्पीकर्स हमारे साथ बैठे हुए हैं। तो आप हज़रात से बस यही एक दो जुमले में कहूँगा कि अभी जैसा कि मौलाना अहमद नक्शबंदी साहब ने फरमाया और कत्ल के ऊपर काफ़ी अच्छा बयान है, इस बयान को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाना चाहिए। लेकिन इसकी वजूहत क्या है? ज़र, ज़न, ज़मीन, तीन चीज़ें होती हैं और उसके अंदर एक चीज़ का हमको इजाफा करना है कि वो है हमारा ईगो, जो आदमी के अंदर कहीं ना कहीं आ जाता है। और इसकी ये बुनियादी वजह ये होती है कि झूठ। तो ये तमाम चीज़ों की इस्लाह करने के लिए वो लोगों को भी मैं वहीद पाशा साहब से और शुजात पाशा से भी ये ख्वाहिश करूँगा कि इसके अंदर हमारे बिरादरान वतन को भी हम शामिल करें, ताकि वो लोग भी हमसे जुड़ें और इस मुहिम में वो हमारे साथ चले। काम करने में बड़ी आसानी होगी। उन लोगों के अंदर भी जो मसाइल हो रहे हैं और बिलखुसूस हमारी कौम के अंदर जो मसाइल चल रहे हैं, इन मसाइल के ऊपर ज़रूरत ये है कि वो लोगों से हम कैसे रब्ता करें, कहाँ मुलाकात करें। तो इंशाअल्लाह ताला ये इस मुहिम का मकसद ये है कि हम गली गली पहुँचेंगे, फर्द फर्द तक पहुँचेंगे, घर घर तक पहुँचेंगे और उन लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे। इसको रोकने के लिए ताकत का इस्तेमाल करने वाले ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन उसका किस हद तक असर हो रहा वो भी आप हजरात के सामने है। तो ये जो हजरात कलमागो हजरात हैं, इन लोगों के साथ हम जाएंगे और अल्लाह उसके रसूल के अहकामात से वाकिफ़ कराएंगे। और उसके लिए मैं समझता हूँ बुनियादी काम ये है कि हमको उन तमाम हमारे माशरे के वो अफराद जो अल्लाह के घरों से दूर हैं, उनको मसाजिद तक लाना पड़ेगा। जब वो मस्जिदों को आने लगेंगे तो इंशाअल्लाह ताला वहाँ नमाज़ पढ़ेंगे, माहौल बनेगा, उसके अंदर फिर ये सारी बातें उनके सामने होंगी। जब तक कि अल्लाह उसके रसूल के अहकाम से वो वाकिफ़ ना हो और फिर उनके अंदर वो वईदें जो कुरान कह रहा है, जैसा अभी मौलाना ने काफ़ी तफसील से बात फरमाई है कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक कातिल के लिए जो सज़ा बताई है, उन सज़ाओं का क्या होगा। और इस दुनिया के बाद क्योंकि हमारा यकीन है कि ये हमारी जब आँख बंद होती है तो उसके पीछे एक बड़ी दुनिया का आगाज़ होता है, वहाँ पर हमको सवाल व जवाब भी है और हर चीज़ का हमको बारीक से बारीक नेकी का और बारीक से बारीक गुनाह का अल्लाह के हुजूर जवाब देना पड़ेगा। तो इन चीज़ों से हमको वाकिफ़ करवाना है। तो उसके लिए हम अवाम उन्नास तक जाना पड़ेगा। जो हजरात नमाज जुमा में आते हैं लेकिन अरबी खुतबे में आते हैं या फिर नमाज खड़े होने के बाद आते हैं, उन हजरात तक हम कैसे पहुँचेंगे? तो हमको उन तक पहुँचना पड़ेगा, उनको लाना पड़ेगा मसाजिद तक और मुख्तलिफ चौराहों पर जाना पड़ेगा, बयानात करना पड़ेगा। अल्लाह उसके रसूल के अहकाम पहुँचा के हिदायत देना अल्लाह का काम है। अल्लाह जिनको हिदायत देना चाहे हिदायत देगा। तो वो सारी चीज़ों के लिए तवज्जो देने की हमको ज़रूरत है और उसी मकसद से तहत माशाअल्लाह ये सारे स्कॉलर्स आपके सामने तशरीफ़ लाए हैं और ये काम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। वहीद पाशा साहब की क़ियादत रहेगी और हम सब मिलकर इंशाअल्लाह ताला इस काम की मुहिम चलाएँगे इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ व मुस्तान। तो आप हज़रात भी माशाअल्लाह मीडिया का इसमें बहुत अहम रोल होता है। हर मामले के अंदर आप हज़रात की आवाज़ बहुत माने रखती है, असरअंदाज होती है और फिर आप हज़रात जिस अंदाज से उसको पेश करते हैं, प्रेजेंटेशन आप हज़रात का है। तो आप हज़रात से भी मेरी अदबान गुजारिश है कि इस पैगाम में आप लोग भरपूर साथ दें ताकि ये पैगाम लोगों तक पहुंच सके। और आप ये देखिएगा कि जो कत्ल गारतगिरी हो रही है उसके अंदर एक कत्ल हो जाता है, वक्तिया तौर पर एक न्यूज़ बन जाती है, लोग देखते हैं, बहैसियत से न्यूज़ पढ़ भी लेते हैं। आप हज़रात के चैनल्स पे, सोशल मीडिया पर भी देख लेते हैं, दीगर चैनल्स पे भी देख लेते हैं। उसके बाद उस बेवा का, उन यतीमों का क्या हाल हो रहा है, उसकी फ़िक्र हमको करनी चाहिए। इंशाअल्लाह ताला ये मुहिम में मैं समझता हूँ कि हम उन लोगों तक भी पहुँचेंगे जो लोग आज वो बेवा जिसके पास कोई ज़राए आमदनी ना हो तो वो दूसरे रास्ते अख्तियार कर रहे हैं। तो उन लोगों की भी हमको मदद करनी चाहिए और उन बच्चों की भी स्कॉलरशिप के लिए, उनकी तालीम के लिए सारी तवज्जो हमको देनी चाहिए ताकि हमारा माशरा बुराइयों से महफूज रह सके। आज बड़ी माज़रत के साथ मुझे कहना पड़ता है कि जो नशा सबसे बुरी चीज़ है, नशा के बाद आदमी की सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है, क़ुव्वत
बर्दाश्त खत्म हो जाती है और वो ये समझता है कि मैं दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी हूँ, और इसलिए वो हर आदमी से मुकाबले के लिए निकल जाता है। कई मरतबा जो सिर्फ पहले ज़माने में होता था कि सेंधी गुड़म्बा, लेकिन आज जो नशा हो रहा है, ऐसे ऐसे नशा हो गए और बहुत सस्ते नशा हो गए हैं, बड़ी आसानी से लोगों को फराहम हो रहे हैं। उसके बाद में आदमी को होश और हवास नहीं रहता है कि वो क्या कर रहा है, और बड़ी आसानी से किसी इंसान का भी कत्ल कर देते हैं। तो ये चीज़ों को ख़त्म करने के लिए एक पाक माहौल बनाने का है, पाकीज़ा माहौल बनाना की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए मैं तमाम हजरात यहाँ जो मौजूद है, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह इस जमात से जो लोग जुड़े हुए हैं, और तमाम उम्मत मुस्लिमा से भी मैं ख्वाहिश करूँगा कि हमको चाहिए कि हम हर फर्द अपनी मस्जिद में बानमाज बाजमात 5 वक्त की नमाज अदा करें। इंशाअल्लाह ताला उससे एक माहौल बनेगा और उसके अंदर बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे। ज़्यादा नहीं, मैं आप हज़रात से बड़ी जिम्मेदारी के साथ बोल रहा हूँ कि अगर हम जो बातें कर रहे हैं इस पर अमल पैरा हो जाए तो 1 साल के अंदर अंदर आप देखेंगे कि बहुत बड़ी तब्दीली नज़र आएगी, बहुत बड़ी तब्दीली नज़र आएगी, बशर्ते कि हमको एक पॉलिसी बनाकर इंशाअल्लाह ताला, ये क्योंकि ये एक प्रेस मीट है तो इसके अंदर ये सारी तकरीर का मौका नहीं है कि चंद बातें आप हज़रात से गोश्तवार करने की, लेकिन इंशाअल्लाह ताला बैठ कर हम गुफ्तगू करेंगे। उसमें बहुत अच्छी पॉलिसीज़ बने भी हैं और भी पॉलिसीज़ भी बनेंगे, और वो पॉलिसी के तहत हम काम करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर व ज़रूर अल्लाह तबारक व तआला हमारी मदद फरमाएगा और हमारे माशरे से जो बुराइयाँ हैं वो इंशाअल्लाह ताला बड़ी हद तक दूर हो जाएगी। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।